शुक्र है कबूल नहीं हो रही। बच्चों को बद्दुआएं, तेरा नास हो मनूस, तेरी गर्दन दबा दूं, मरोड़ के फेंक दूं, धमकियां। ठीक। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वालिदैन को मना किया है औलाद को बद्दुआ देने से। कबूलियत की घड़ी होती है, औलाद, माँ बाप की दुआएं जैसे औलाद के हक में बहुत जल्दी कबूल होती हैं, तो बद्दुआएं भी बहुत जल्दी। वो हदीस में वाक़या है ना, वक्त काफ़ी ज़्यादा हो गया, वो वाक़या सुनाता तो जल्दी से सुना देता हूँ, थोड़ा सा 4-5 मिनट में। ये वाक़या तो ख़त्म हो गया कारून का। हदीस में आता है कारून क़यामत तक धंसता रहेगा ज़मीन में, अभी भी धंस रहा है, वो चलता चला जाएगा, चलता चला जाएगा। अल्लाह इस अजाब से हम सबको बचाए। तो हदीस में आता है कि एक बुजुर्ग थे पिछली उम्मतों में, नमाज पढ़ रहे थे, उनकी माँ ने उनको नमाज के दौरान बुलाया। वो परेशान हो गए कि एक तरफ मेरी नमाज है और एक तरफ माँ का तो पुकार का जवाब देना है। कैसे तकवा था देखो पहले लोगों में। आज नमाज में नहीं होते, टीवी देख रहे होते हैं और माँ पुकारती है, जवाब। बहुत बड़ा जुर्म है, याद रखो, अपनी औलाद को समझाओ ये कि माँ या बाप में से जब कोई पुकारे आपको जवाब देना है। गूंगा बहरा बन के बोलो भाई नहीं बैठना। मोबाइल में लगी हुई है बेटी, व्हाट्सएप देख रही है, मां बुला रही है कि जवाब ही नहीं दे रही। बहुत बड़ा जुर्म है, बहुत बड़ी बदतमीजी है, बहुत बड़ी बेइकरामी है ये। तो बुजुर्ग थे ना, तभी तो डर गए कि नमाज है और कौन पुकार रहा है, मां पुकार रही है। अब कंफ्यूज हो गए कि यार एक तरफ नमाज है, मसला मालूम नहीं था कि नमाज तोड़ूं तो अल्लाह नाराज हो सकता है, नमाज नहीं तोड़ूं तो क्या होगा, मां ना। तो मां ने फौरन बद्दुआ दी, जवाब नहीं दिया ना इन्होंने। तो अल्लाह करे तुझ पर कोई किसी औरत की क्या लगे, तोहमत लगे। कितनी बड़ी हो खवातीन की जबानें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया ना कि औरतें जहन्नम में मर्दों से ज्यादा होंगी, उसकी बड़ी वजह क्या है, जबान। छोटी छोटे मामलात को बहुत क्या कर देती हैं, बड़ा बना देती, बहुत बड़ा, लान तान बहुत करती हैं। बार बार कहता हूं, जो बयान सुन रही हैं वो नहीं, उनके अलावा भाग जाएंगी, भाई बोलेंगे क्या बोल रहा है। तो अब क्या हुआ कि वो जब बुजुर्ग पे तोहमत लगी है, वो जब बद्दुआ दी उन्होंने, कुछ वक्त के बाद क्या हुआ, एक औरत के बच्चा पैदा हुआ जो बगैर बाप के, यानी जिना से। अब लोगों ने उसको पकड़ लिया, भाई तेरी तो शादी नहीं हुई, तुझे बच्चा कैसे पैदा हुआ। तो उसने फौरन तोहमत लगा दी उस बुजुर्ग, झूठी तोहमत। इस ये जो सूफी बना फिरता है ना, ऐसे नमाज रोजे में लगा है हर वक्त, ये है। लोग में सेंस तो है नहीं कि भाई कोई भी दुश्मनी में लगा सकता है, कोई भी अपने असल मुजरिम को बचाने के लिए भी किसी पे कोई दुश्मनी नहीं होती, लेकिन असल जो है ना उससे तो दोस्ती है, वो बच जाए। उनको पकड़ के उनकी इबादत गाह को गिरा दिया, और जो उनको तौहीन कर सकते थे करे। बेचारे बड़े, उनको याद आया कि ये क्या था, मेरी माँ की बद्दुआ। हदीस में आता है कि बचपन में कोई भी नहीं बोलता सिवाय 3 बच्चों के, उनमें एक ये भी थे। जब बहुत ज्यादा हो गया तो अल्लाह को इन पे तरस आया, तो माँ की गोद में बच्चे ने गवाही दी कि मैं इसका बेटा नहीं हूं। फिर एक शख्स का बताया कि वो है जिसने जिना किया है मेरी माँ के साथ। फिर लोगों ने और ज्यादा अकीदत में हाथ पांव चूमा और कहा कि हम सोने का बना देंगे आपका महल। उन्होंने कहा नहीं, सोने का नहीं, मुझे मिट्टी का ही बना दो। तो इससे पता चलता है कि मां की बद्दुआ का असर, बोलो भाई, बहुत जल्दी मां की बद्दुआ का असर होता है। तो इस तरह पता चलता है कि मां की दुआ का असर भी जल्दी होता होगा यकीनन। तो इसलिए वालिदैन को खुश करके उनकी दुआएं लेनी चाहिए, और वालिदैन को चाहिए अगर कभी औलाद से कमी कोताही हो गई है तो बद्दुआ बहुत बड़ा जुर्म है ये, इससे माँ बाप को भी सजा मिलेगी कि इतनी सी बात पे बद्दुआ दी क्यों तुमने। तो इसी वजह से इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह ताला ने इस हदीस से इस्तिदलाल किया कि नफिल नमाज अगर आप पढ़ रहे हैं और वालिदैन आपको पुकारे तो नमाज तोड़कर उनका जवाब देना चाहिए। टीवी देखते हुए जवाब देना क्यों वाजिब नहीं होगा, व्हाट्सएप पे बैठे हुए क्यों वाजिब नहीं होगा। बेशक आप वो बात ना करें, आप कुछ उज़र कर लें कि मैं मसरूफ हूं, ये हूं, लेकिन गूंगे बनके, बहरे बनके ना बैठें।
اور یہی حکم باپ کا بھی ہے, ماں کا بھی ہے, دادا کا بھی ہے, نانا کا بھی ہے, دادی کا بھی ہے اور نانی کا بھی ہے. دادا دادی نانا نانی میں سے کوئی آپ کو پکارے تو آپ دیکھو, پولیس والا آپ کو بلائے نا, آپ کے لیے جانا واجب نہیں ہے, وہ خود ہی اٹھا کے لے جائے گا آپ کو. آپ کے لیے جواب لبیک کہنا واجب نہیں ہے, خود ہی اگلی کال پہ آپ کو موبائل آئے گی اور اٹھا کے لے جائے گی. دادا بیچارہ اٹھا نہیں سکتا آپ کو, بوڑھا آدمی, اس لیے ان کے احسانات بھی زیادہ ہیں. تو دادا دادی نانا نانی, اسی طرح پر دادا پر دادی پر نانا, یہ سب جتنے بھی آپ کے آباء و اجداد ہیں نا, ان میں سے کوئی بھی پکارتا ہے تو آپ کو اس کا جواب دینا واجب ہے, کیونکہ ان کی توہین شریعت کسی بھی صورت میں برداشت. اب سوچو, اس توہین کو برداشت نہیں کیا گیا کہ چپ رہو, تو جا کے ان سے بدتمیزی والی توہین کو کیسے برداشت کرے گی شریعت, کہ جھڑک کے بات کر رہے ہو ان سے, ان کو یوں کر رہے ہو. یہ جو غیر مسلم قومیں ہیں نا, ان میں بالکل احترام نکل گیا. مجھے لوگ بتاتے ہیں نا, مختلف ملکوں سے لوگوں کی کالز آتی ہیں, بتاتے ہیں ہندوستان میں بھی ہندوؤں میں یہ جو سسٹم ہے نا تباہ ہو گیا. پہلے ہندوؤں کا بھی فیملی سسٹم کچھ اچھا تھا, کچھ تھوڑا سا بوڑھوں کا احترام تھا, وہاں بھی کیا ہو گیا, ختم. تو اللہ کے بندو, ہم مسلمان ہیں, ہمارے پاس تو اللہ کی کتاب ہے, ہمیں اس کتاب کو فالو کرنا ہے. گھر میں کوئی بوڑھا ہے, دادا دادی, تو صرف اس کی کیئر نہیں کرنی ہے. لوگ سمجھتے ہیں صرف اس کا علاج معالجہ کرنا ہے, اس کو عزت دینی ہے. اسے سمجھائیں یار, اس کو کیا کرنا ہے, عزت دینی ہے, عزت. لوگ کرتے ہیں کہ بھائی دادا بیمار ہیں تو چلو ٹھیک ہے, ایک لگا دیا ایک نوکر کے, یار دیکھو ان کا ذرا پیمپر چینج کر دیا کرو. اتنا کافی نہیں ہے, اس کو کیا کرنی ہے, عزت دینی. وہ بات کر رہا ہوں تو بیٹھ کے آرام سے سننی ہے, چاہے سمجھ میں آئے نہ آئے. تو یہ بڑا مسئلہ ہے کہ آج گھر میں بوڑھوں کی عزت ختم ہو گئی ہے. بہت خطرناک بات ہے, اس پر اللہ کی طرف سے عذاب آئے گا, دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اور یہ عذاب کم ہے کہ پھر اپنے بچے نہیں پوچھتے, پھر ایسے پڑے ہوئے ہوتے ہیں بوڑھے. اولڈ ہاؤس ہمارے ملک میں بھی کھلنا شروع ہو گئے, جہاں اولاد نے اپنے بوڑھے والدین کو چھوڑ دیا, اور دادا دادی تک تو نوبت ہی نہیں آ رہی. شادیاں اتنی دیر سے ہوتی ہیں, دادا بننے سے پہلے فوت ہو جاتے ہیں. یہ بھی ایک بڑا عذاب ہے ہمارے ملک میں. خاندان پورا مکمل ہی نہیں ہوتا کہ پہلے ہی دنیا سے, جو ابا ہے وہ دادا لگ رہا ہوتا ہے, ابا تو جوان ہوتا ہے. کچھ دن پہلے ایک صاحب آئے, میں نے کہا یہ آپ کے چھوٹے بھائی کی عمر کتنی ہے؟ انہوں نے کہا بھائی نہیں بیٹا ہے میرا. میں نے کہا جی السلام علیکم. یہ فائدہ ہوتا ہے کس کا, جلدی شادی. بیٹے جوان ہو, جوانی میں تو بچے پالے جاتے ہیں, بڑھاپے میں تو آپ اس قابل ہوتے ہو کہ بچے آپ کو پالیں, اس وقت آپ چھوٹے چھوٹے بچوں کو پال رہے ہوتے ہو. یہ سارا فیملی پلاننگ نے کیا کر دیا ہے, تباہ کر دیا معاشرے.